बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इंतहाई अहम तरीन और तशवीशनाक खबरें सामने आ रही हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने बेटे की शादी में शिरकत के लिए उड़ने वाले अपने जहाज को फौरी तौर पे वापस मुड़ने का कहा और उसके बाद तमाम तर मीटिंग्स को कैंसिल कर दिया गया। जबकि मशरक़ वुस्ता के अंदर तमाम ममालिक जितने भी हैं वहां पर जो जीपीएस सिस्टम है उसकी जैमिंग की इत्तलात सामने आ रही हैं। ईरान की जानिब से जवाब दे दिया गया है। किसी लम्हे भी बड़ी खौफनाक जंग शुरू होने जा रही है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी मुज़ाकरात और बातचीत इंतहाई ऐसे सेंसिटिव मरहले में दाखिल हो चुकी है कि आप यूं कह सकते हैं कि किसी लम्हे भी कुछ बड़ी खबर आ सकती है, मुकम्मल और मुस्तकिल जंगबंदी या फिर दोबारा से हमले। सूरत हाल ये है कि पाकिस्तानी फौज के सिपहसालार फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो कि तेहरान के अंदर मौजूद हैं, सैयद अब्बास अरागची से उनकी मुलाकात हुई है। इत्तलात ये भी हैं कि सुप्रीम लीडर से उनकी मुलाकात होने जा रही है। लेकिन नाज़रीन, इसी दौरान जो ईरान की जो सुप्रीम काउंसिल है उनके जो स्पोक्स पर्सन है इस्माइल बकाई, उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि अगर अमेरिका ये चाहता है कि यूरेनियम उनके हवाले कर दें और स्टेट ऑफ हॉर्मज़ को जो गैर मशरूत तौर पे खोल दें तो फिर ये मुज़ाकरात ख़त्म समझें और वापस जाएं, कोई कुछ नहीं हो सकता। ये एक वाज़ेह मैसेज है ईरान की तरफ से कि अगर अमेरिका सिर्फ ये चाहता है तो इसके और बाकी जो है वो यानी वो तमाम तरह अपने गोल्स अचीव करना चाहते हैं ईरान को बड़ी तबाही से भी दो चार करके, तो ऐसा नहीं होने देंगे। हम ईरानी मुफादात के ऊपर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि फील्ड मार्शल का वहाँ पे मौजूद होना और इसी दौरान जो गैर मामूली सूरत हाल है वो ये पैदा हुई कि डोनाल्ड ट्रंप जो है उनके बेटे की शादी थी, उसमें शिरकत के लिए जैसे ही उनका तैयारा फिजा में बुलंद हुआ और वो अपने डेस्टिनेशन की जानिब बढ़ रहा था तो आखिर कौन सी ऐसी तशवीशनाक और एमरजेंसी की खबर सामने आई थी कि डोनाल्ड ट्रंप ने तैयारे को वापस मुड़ने के अहकाम दिए और तैयारा वापस पहुंचा और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने जो गैर ज़रूरी मीटिंग थी वो सारी की सारी कैंसिल करने के अहकाम दे दिए कि फौरी तौर पर इनको कैंसिल कर दिया जाए। और उन्होंने कहा कि इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है, बड़ी सीरियस सूरत हाल है, खबर ऐसी हमारे पास आ रही है कि हम जो है उसने कहा जी सबसे मेरे लिए इम्पोर्टेंट मेरे बेटे की शादी थी लेकिन मैं वो भी अटेंड नहीं कर रहा क्योंकि हालात जो हैं वो ठीक नहीं है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर अचानक हालात क्या हैं? ईरान की जानिब से ऐसा क्या मैसेज दिया गया है कि जिससे डोनाल्ड ट्रंप जो है वो फौरी तौर पर सब कुछ उन्होंने कैंसिल कर दिया। तो नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि जो ईरान है उसने वाज़ेह तौर पे जवाब तो नहीं दिया लेकिन वो कह रहे हैं कि बड़े सेंसिटिव मरहले में मुज़ाकरात और बातचीत का दौर शुरू हो चुका है। पाकिस्तान ये चाहता है कि किसी भी तरीके से ये जंग जो है वो बंद हो और इसमें चाहे दोनों ममालिक जो हैं वो फ्लेक्सिबिलिटी दिखाएं, लेकिन ईरान अपने दो टोक मौक़िफ़ के ऊपर कायम है कि स्टेट ऑफ हॉर्मज़ से हम टैक्स वसूल करेंगे और यूरेनियम हम किसी के हवाले करेंगे नहीं। उन्होंने कहा जी कि ये जो जौहरी मामलात हैं जो अमेरिका ये चाह रहा है हथेली पे सरसों जमाने वाला कि अभी फैसला करें, तो ऐसा नहीं, ये बड़ा सेंसिटिव मामला है और इसके लिए पहले जंग बंदी फिर मुज़ाकरात जो है उसके लिए आगे बढ़ना और मुज़ाकरात काफ़ी टाइम चलेंगे फिर जाके ये मुआहिदा किसी तरफ लगेगा। लेकिन फ़िलहाल जो है मुस्तकिल जंग बंदी वो जो है मुतालबा किया जा रहा है। लेकिन नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि अमरीकी सदर जो हैं उन्होंने एक तो अहकाम ये दिए हैं कि वो ममालिक जिन्होंने इस जंग में मेरा साथ नहीं दिया उसके तमाम तर शहरी चाहे वो ग्रीन कार्ड होल्डर हैं चाहे उन्होंने अप्लाई किया वो सारे के सारे फिल फॉर अमेरिका को छोड़ दें। नाज़रीन, इससे सबसे ज़्यादा जो मुतासिर होने वाला मुल्क है वो इंडिया हो सकता है क्योंकि इंडिया के जो ओवरसीज़ इंडियंस हैं वो बहुत बड़ी तादाद में अमेरिका के अंदर मौजूद हैं और इंडिया ही वो मुल्क है जिसने अमेरिका का साथ नहीं दिया बल्कि जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उनकी बहुत बड़ी तादाद है जिन्होंने अमेरिका का साथ नहीं दिया।
لیکن اس حوالے سے پاکستان کی کافی حد تک بچت ہے کیونکہ پاکستان اس معاملے کو حل کروانے میں مدد فراہم کر رہا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ جو مڈل ایسٹ کنٹریز ہیں وہاں پر سگنل جیمز جو ہیں وہ ہو رہے ہیں، جی پی ایس سسٹم جو ہے وہ بالکل کبھی بند ہو جاتا ہے، کبھی فیک سگنل دینے لگ جاتا ہے، یعنی اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ بنی ہوئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کی جانب سے اپنا الیکٹرانک وارفیئر سسٹم جو ہے اس کو ایکٹیو کر دیا گیا ہے۔ ایران کسی لمحے بھی جو امریکہ کے حملے کو ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے کسی لمحے بھی حملہ ایران کے اوپر کیا جا سکتا ہے، اور اس سلسلے میں ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ امریکہ کا KC-135 ریفلر ٹینکر اور اس کے بعد امریکہ کا بمبار طیارہ جو ہے گزشتہ 24 گھنٹوں سے خلیج فارس کے اوپر پرواز کر رہا ہے، اور اس کی پرواز جو ہے پہلے کم تھی لیکن ابھی گزشتہ 24 گھنٹوں سے مسلسل وہ پرواز کر رہا ہے، جس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ جارحانہ موڈ کے اندر بھی بالکل موجود ہے۔ ناظرین اس وقت یہ جنگ جو ہے وہ کسی کی بھی فیور میں نہیں ہے۔ اطلاعات واضح طور پہ عالمی معاشی ماہرین دے رہے ہیں کہ اگر اگست تک تیل کا بحران رہا، اسی طرح کی صورتحال رہی، ڈیڈ لاک رہا، تو معاملات بڑے خراب ہو سکتے ہیں، گلوبلی حالات بڑے خراب ہو جائیں گے۔ تو اس وجہ سے جو ایران ہے اس کو پاکستان رام کرنے کی مسلسل کوشش کر رہا ہے۔ ناظرین فیلڈ مارشل نے کون سا میسج دیا ابھی اس بارے میں تو کچھ امریکہ کی جانب سے نہیں بتایا گیا، لیکن جو وہاں پہ بہت زیادہ ہلچل مچی ہوئی ہے واشنگٹن کے اندر، وہ یہ ظاہر کر رہی ہے کہ کچھ غیر معمولی چیزیں اس وقت ہو رہی ہیں۔ امریکہ کے بڑی تعداد میں جو طیارے ہیں، حملہ ور طیارے، وہ بھی ڈپلائیڈ ہو چکے ہیں، اور کسی لمحے کوئی جنگ کا جو ماحول اگر بنتا ہے تو یہ بڑی خوفناک جنگ ہوگی۔ عظیم اس وقت پاکستان کے آرمی چیف بھی موجود ہیں۔ پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ مڈل ایسٹ کے اندر ایکٹیو ہے، نہ صرف مڈل ایسٹ میں بلکہ تہران کے اندر جو ہے وہ مکمل طور پہ پاکستان ایئر فورس مکمل طور پہ ہائی الرٹ بھی ہے کہ اگر یہ جنگ شروع ہوتی ہے تو چونکہ فیلڈ مارشل بھی اور پاکستان کے جو وزیر داخلہ ہیں وہ بھی وہاں پہ موجود ہیں، تو انہوں نے بھی وہاں سے نکلنا ہے، اور آئی تھنک کہ ان کی موجودگی میں کوئی اس طرح کا اٹیک امریکہ کرنے کی ضرورت نہیں کر سکتا، لیکن پھر بھی ان کی کوشش ہے کہ معاملات کو کسی طرف لگایا جائے۔ ناظرین بظاہر جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ یہ ظاہر کر رہی ہیں کہ امریکہ جو ٹیبل کے اوپر چیزیں حاصل کرنا چاہتا ہے جو اس نے جنگ میں حاصل نہیں کی، لیکن ایران جو ہے وہ یہ چاہ رہا ہے کہ پہلی مرتبہ کہ ہمارے اس طرح سے قابو آئے ہیں، اس لیے زیادہ سے زیادہ چیزیں جو ہیں وہ ان سے منوائی جائیں۔ اسٹریٹ آف ہارمز کے اوپر جو حق ہے، وہ جو انڈر گراؤنڈ کیبل چل رہی ہے اس میں ٹیکس وصول کرنا، اور باقی جو ہے وہ تیل کی جو فروخت ہے اس کے اوپر پابندی ختم کروانا، دیگر بہت ساری جو ان کے فریز ایسٹس ہیں ان کو بحال کروانا، یہ تمام تر چیزیں ایران جو ہے وہ کروانا چاہتا ہے کہ جب تک یہ نہیں ہوتی اس طرح سے جنگ بند کر دینا یہ کوئی دانش مندی نہیں ہے۔ اگر ایک اور حملہ اور بھی برداشت کرنا پڑ جاتا ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ان کے پاس ابھی تک جو فوجی صلاحیت ہے وہ مور دین انف ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔